अस्सलाम वालेकुम जी। पहले तो आपको बहुत बहुत कौम को मुबारक हो कि कौम के एक लीडर ने बहुत बड़ा माइलस्टोन अचीव कर लिया है और जो है वो मतलब कि बहुत अहम माइलस्टोन है। ख़ास तौर पे ये इंडिया ने जो चाँद के ऊपर अपना मिशन भेजा है, ये कम से कम उसका जवाब है। आप हैरान हो रहे होंगे या इस बात के मुंतज़र होंगे कि मैं किस माइलस्टोन की बात कर रहा हूँ। तो जनाब इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी ने टिकटॉक पे अपना अकाउंट बनाया है और आखिरी दफ़ा जब मैंने देखा इस प्रोग्राम के में बैठने से कुछ देर पहले तक तो 4.5 लाख उसके फॉलोअर्स हो गए। तो ये इतना बड़ा माइलस्टोन है कि पाकिस्तान के अंदर एक मखसूस तबका और अक़लियत जो है, जिसको मैं यूथिया मजहूल कौमल जाहिलिया लिल अक़ल लिल महदूद लिमिटेड एडिशन कहता हूँ, वो इसके ऊपर जश्न मनाती हुई पाई जा रही है। अब तक नाच नाच के उन्होंने घुंघरू और फ़र्श तोड़ लिए होंगे, जितना कि इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है कि देखें कितनी बड़ी बात है कि 24 घंटे में इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के 4.5 लाख फॉलोअर टिकटॉक के ऊपर हो गए हुए हैं। टिकटॉक क्या है? टिकटॉक एक चाइनीज़ ऐप है। चाइनीज़ ऐप है, अमेरिका के अंदर ये बैन है। तो अमेरिका और यूरोप के अंदर शायद चलती हो, लेकिन अमेरिका में बैन है। तो पिछले दिनों इंडिया ने भी बैन कर दी थी, लेकिन फिर बहरहाल फिर चाइना ने खुलवा ली, क्योंकि इंडिया से तो खुलवानी आती है ना चाइना को। अमेरिका में ये बैन है। तो अमेरिका के यूथिये जो होंगे वो चार्ज होने के लिए कोई और सिस्टम इस्तेमाल करें, मतलब वो चार्ज होने के लिए बराह रास्त बिजली के स्विच के अंदर भी 2 उंगलें तोड़ सकते हैं, हम उनका कुछ नहीं कर सकते। लेकिन वो जो अपने कायद की वीडियोस देख देख के चार्ज होते हैं और उसके बाद फिर नाचते हैं आके, ख़ास तौर पे बरतानिया के यूथिये जो कि फिर उन्हें नाचने के लिए एवन फील्ड का ग्राउंड मिलता है, नवाज शरीफ का घर जो है वहाँ पे वो बैठ के यूथ ने खड़ी होके ऐसे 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 कर रही होती हैं, ठीक है ना। तो फिर अब वो टिकटॉक एक ऐप है जी, जिस पे आप मुख्तलिफ़ किस्म के वीडियोस छोटे छोटे अपलोड करते हैं। पाकिस्तान के अंदर बड़ा टैलेंट है जी इस बात का, और बड़ा टैलेंट है जी, बड़ा टैलेंट है। फिटे मुँह ते लाख दी लानत उस टैलेंट के उत्ते जो लोगों के डायलॉग उठाता है और लोगों के गाने उठाता है, गाए हुए गाने उठाता है, उसके ऊपर लड़कियां और लड़के अपनी लिप सिंकिंग करके होंठ हिला के डायलॉग्स भी, इवन डायलॉग ही बंदा अपने ले लो, ठीक है, वो डायलॉग और अपना गाने उठाता है और उनके ऊपर अपनी लिप सिंकिंग करके और उसको चढ़ा देता है। और किसी के व्यूज़ जो होते हैं वो 20 लाख होते हैं, किसी के 15 लाख होते हैं, किसी के 14 लाख होते हैं, क्योंकि चंद सेकंड की वो वीडियो होती है। लोग क्या करते हैं उसमें, लोग दुनिया भर के अंदर जहाँ पे ये टिकटॉक चलता है, लोग कोई अपनी बिल्ली का चढ़ा रहा है, कोई अपने कुत्ते का चढ़ा रहा है, किसी ने कोई पालतू सूअर रखा हुआ है तो उसकी कोई ऐसी दिलचस्प हरकत जो उस वक्त बिल्ली अपनी दुम को पकड़ने की कोशिश कर रही है तो उसकी वीडियो बनाई और वो टिकटॉक के ऊपर चढ़ा दी और लोगों ने हाँ बड़ी बात है, ठीक है। अब पता नहीं आपका फ़ौरन ध्यान इमरान खान साहब, इन तीनों जानवरों को मैंने नाम लिया है तो आपका ध्यान इमरान खान साहब की तरफ नहीं जाना चाहिए। वो इंसान है और इंसान के तौर पे ही उनकी कदर होनी चाहिए, लेकिन मैं आपके दिमाग का क्या कर सकता हूँ, वो किसी भी तरफ जा सकता है। तो खैर, इंडिया ने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम कर लिया होगा कि चांद पे वो पहुँच गए होंगे हैं, लेकिन जो हमने कारनामा सर अंजाम दिया ना, 4.5 लाख टिकटॉकर फॉलोअर्स हो गए। लेकिन खान साहब ये क्या हुआ, मतलब कि जन्नत मिर्ज़ा के जो हैं वो 80 लाख के करीब हैं, आपके 4 लाख ही हुए हैं। तो फिर आपसे तो बड़ी सेलिब्रिटी जो है या बड़ी लीडर जो है वो जन्नत मिर्ज़ा हुई ना, अपने फैसलाबाद दी है कुड़ी, ठीक है, तो जन्नत मिर्ज़ा हुई ना, फिर आपसे तो बड़ी सेलिब्रिटी, ठीक है ना। और वो एक बिजू हुआ, वो क्या नाम था उसका, पता नहीं कि जजूज मजूज कोई नाम था, वो जो लड़की लेके नर्स जो थी वो लेके मीनार पाकिस्तान चला गया था। उनका ख्याल था कि हम वहाँ पे जाएंगे और लोग वहाँ पे आएंगे, और फिर वो लोगों ने खातून को जो था वो जो भी था वो किया था। लेकिन वो बुनियादी तौर पे टिकटॉकर थे। अभी कल ही एक खबर आई है कि लाहौर में जो रावी बहता है, लाहौर के, अब तो दिल अंदर से ही कह ले, वैसे वो शुमाल की तरफ रावी बहता है, और उसके अंदर आजकल सैलाब आया हुआ है, क्योंकि साल में कुछ दिनों के लिए इंडियंस जो हैं जब उनके यहाँ सैलाब आता है तो वो पानी इधर को छोड़ देते हैं। तो लाहौर में उसके अंदर सैलाब आया हुआ है। तो सैलाब के साथ टिकटॉक बनाने के लिए गए थे 2 दोस्त,
اور دونوں ٹک ٹاک بناتے ہوئے ڈوب گئے ہیں، لاشیں ان کی گہرائی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں ٹک ٹاک جو ہے وہ، نہیں میں وہ نہیں کہنا جو تسی سمجھ رہے ہو، ٹھیک ہے ویسے یہ ٹک ٹاک کا ہی شاخسانہ کہ وہ دونوں بھائی جو دوست تھے جو کہ ٹک ٹاک بنانے گئے تھے وہ ڈوب گئے ہیں، تو اس لیے نہیں اس امر کی بھی اجازت نہیں دی جا سکتی، تو واپس موڑ لیا میں ویلاگ اپنا، ٹھیک ہے۔ عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں وہ انہوں نے ٹک ٹاک کے اوپر اپنی انٹری ڈال دی ہے، اور ان کے جو متاثرین ہیں وہ اس کے اوپر نچ نچ کے مرن والے ہو گئے نے، اس تو علاوہ اور کوئی گل نہیں، اور وہ ایک اور پلیٹ فارم مل گیا۔ اب عمران احمد خان نیازی صاحب جو ہیں ان کو بولنے کی بہت زیادہ عادت ہے، اور بڑے بڑے دعوے کرنے کی بہت عادت ہے۔ وہ ان دعووں کے اندر قرآن، حدیث، شعور، ادب، آداب کسی چیز کا لحاظ نہیں کرتے۔ وہ جس کو جو چاہیں جو مرضی کہہ دے، وہ جون سی چاہیں گالی مرضی بک دے، اور ان کے جو فالورز اور متاثرین ہیں وہ اس گالی کے اوپر بھی واہ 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 کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا میں ہر بندے کے حصے کے بیوقوف پیدا کیے ہوتے ہیں، تو عمران خان کے حصے کے بھی بیوقوف ہیں جو کہ ان کی ہر واہیاتی کے اوپر واہ واہ کرتے ہیں۔ واہیاتی کے اوپر واہ واہ ہی کرنا بنتا ہے۔ خیر میں یار اس کو زیادہ ہی لمبا کر گیا ہوں۔ بہرحال جی ہم بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں امت مسلمہ کے عظیم قائد جناب عمران احمد خان نیازی کو کہ انہوں نے ٹک ٹاک کو رونق بخشی ہے۔ اب ان کی وجہ سے جو مختلف لوگ وہ جو مسخرے جو ٹک ٹاکس کرتے ہیں، وہ ولید بٹ وغیرہ جو ٹک ٹاک بناتے ہیں، اس طرح کے جتنے بھی مسخرے ہیں جو ٹک ٹاک کے اوپر ہیں، جو لپ سنکنگ کرتے ہیں، دوسروں کی آواز کے اوپر اپنی آواز لگاتے ہیں، خیر ولید تو نہیں کرتا لیکن باقی بہت سارے مسخرے یہ حرکتیں کرتے ہیں، تو اب ان کا ایک اور کمپیٹیٹر پیدا ہو گیا، اور وہ کمپیٹیٹر جو ہے وہ انہیں ٹف ٹائم دینے والا ہے، کیونکہ جتنی چولی جس لیول کی چول جو ہے، چول ٹھیک ہے، چول جو ہے اس کے بارے میں آپ کو مشہور ہے نا، ماٹھا کالم والے وہ مسعود صاحب جو ہیں، ان کا وہ مشہور و معروف فقرہ کہ انہیں پوچھا گیا کہ چول جو ہے وہ سمجھائیں کہ چول کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو خالد مسعود صاحب نے فرمایا کہ چول جو ہے وہ سمجھایا نہیں جا سکتا، دکھایا جا سکتا کہ اے چول ہوتا ہے۔ تو جس لیول کی چول جو ہے ہمارے ٹک ٹاکرز مارتے ہیں، اور جس کی بنیاد کے اوپر لوگ جو ہے متوجہ ہو کے دیکھتے ہیں کہ یار کو ایڈا بھی چول ہو سکتا ہے، اور پھر اس کے اوپر کہہ کے لگاتے ہیں، عمران احمد خان نیازی صاحب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے کوئی 1000 گنا 1000 نوری سال آگے کی چول مارنے کا جو ہے وہ حوصلہ اور ہمت اور صلاحیت دے رکھی ہے۔ تو بہت سارے ٹک ٹاکروں کی ہونے والی ہے چھٹی، کیونکہ کنگ اب میدان میں آ گیا، کنگ خان، اور اب وہ خود چولیں مارے گا ٹک ٹاک کے اوپر۔ لیکن دیکھیے بات یہ ہے کہ ابلاغ جو ہے نا وہ ہونا چاہیے، اور ابلاغ ہوتا ہے عمران احمد خان نیازی صاحب کا، اور اپنا فیس بک کے اوپر بھی ان کا سوشل میڈیا تھا، ٹک ٹاک ٹویٹر کے اوپر بھی تھا، اور یوٹیوب کے اوپر بھی وہ چھائے ہوئے تھے۔ ٹک ٹاک ایک ایسا تھا جس کے اوپر وہ ابھی تک نہیں آئے تھے، اور ٹک ٹاک کے اوپر آنے کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے ایک چائنیز جو ایپ ہے اس کے اندر قدم رکھا ہے، اور چائنیز جو ہیں وہ عمران احمد خان نیازی سے کتنی محبت کرتے ہیں یہ مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس وقت اگر کسی گورنمنٹ نے واضح طور پہ پاکستان کو کہا ہے کہ اگر تو اس نے واپس آنا ہے تو ساڑھے والے پاسے تسی منہ نہیں کرنا، ہم نے ایک آنا نہیں دینا آپ کو، ٹھیک ہے، تو ہماری تمام سیاسی پارٹیوں نے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ بھائی جان ہم اپنے آپ کو فنا کر لیں گے، ایک دوسرے کے حق میں دستبردار ہو جائیں گے، اینو نہیں آن دیں گے، ٹھیک ہے، تسی پیسے ڈالنا شروع کرو، اور پھر جا کے کہیں 3-4 ارب ڈالر 2 ارب ڈالر پہلے لیے ہوئے تو پھر رول اوور ہو گئے تو 4 ہی ہو گئے نا، تو 2 ارب ڈالر جو تھے وہ رول اوور ہوئے ہیں۔ ہم نے اس بات کی ان کو یقین دہانی کرائی ہے ہاتھ جوڑ کے، چینیں اتنی محبت کرتے ہیں عمران احمد خان نیازی کے ساتھ، اب دیکھتے ہیں وہ اس کے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کے ساتھ کیا کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ویسے میں نے انٹرو کے لیے یہ ٹک ٹاک کا تڑکا لگایا تھا، میں نے کہا تھا دوسری بات بعد میں کرتے ہیں، بات ٹک ٹاک کی اتنی لمبی ہو گئی کہ ولاگ کا ٹائم ہی ختم ہو گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی،
اگلے ولاگ میں حاضری ہوتی ہے، آ رہا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔